हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हयात तय्यबा में जो बड़े बड़े वाक़यात रूनुमा हुए, इनमें कौम लूत का किस्सा और इन पर अज़ाब नाज़िल होने वाला किस्सा बहुत ही दर्दनाक है। एक ऐसी बदबख्त और नापाक कौम जिन्होंने इस रूए ज़मीन पर एक ऐसे गुनाह को ईजाद किया कि इससे पहले कोई भी कौम इस रूए ज़मीन पर इस गुनाह में मुब्तला न थी। ये कौम कौन सा ऐसा गुनाह करती थी जिसकी वजह से इसको दुनिया की सबसे बदतरीन कौम कहा जाता है? वो गुनाह कौन सा था और ये लोग कौन थे और ये लोग इस गुनाह के अंदर किस तरह मुब्तला हुए, और फिर अल्लाह ताला ने इस कौम पर आग और पत्थर का अजाब क्यों नाज़िल फरमाया और इस बदबख्त कौम के कुछ लोग पत्थरों को क्यों बना दिए गए जो आज भी दुनिया के लिए इबरत का निशान बने हुए हैं। एबीके लर्निंग सपोर्ट के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि इस दुनिया के सबसे पहली हम जिन्स परस्त कौम कौन सी थी और दुनिया के अंदर हम जिन्स परस्ती का आगाज कैसे हुआ और दुनिया में हम जिन्स परस्ती सबसे पहले किसने करवाई और किस तरह इस गुनाह की बुनियाद रखी गई। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन कराम, कौम लूत हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम थी और ये एक बदबख्त कौम थी जिसने अल्लाह के नबी को झुठलाया और खुद को बेगुनाह कहा। ये एक ऐसी बदबख्त कौम थी, इन्होंने गुनाह को गुनाह मानने से इनकार कर दिया और ये लोग गुनाह में इतने आगे बढ़ गए कि गुनाह को गुनाह नहीं समझते थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अजीम पैगंबर और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हम असर थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से करीबी रिश्तेदारी थी। कहा जाता है कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के खालाजाद भाई थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का बचपन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़ेरे साया गुजरा। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपने खालाजाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इजाज़त और हुक्म से इनका इलाका छोड़कर इलाका सदूम शहर में आबाद हो गए। ये इलाका कई बस्तियों पर मुश्तमिल था। यहाँ के रहने वाले लोग फासिक व फाजिर और बदतरीन काफिर थे और सीरत किरदार में तमाम दुनिया से बदतरीन थे। राहगीरों को लूटते और मजलिसों में बुरा काम करते थे। उन्होंने ऐसी बेहयाई के काम की बुनियाद डाली जो इनसे पहले किसी के तसव्वुर ख्याल और हम गुमान में भी न थी। वो लड़कों से बदफेली करते थे और औरतों के करीब भी न जाते थे। इनको हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की तरफ बुलाया कि एक अल्लाह की इबादत करो जिसका कोई शरीक नहीं, और इनको बुराई और बेहयाई के कामों से रोका। लेकिन वो इन कामों से रुकना तो कजा बल्कि मजीद सरकशी और गुमराही में बढ़ते ही गए और कुफर की राहों पर कायम ही रहे। फिर इसके नतीजे में अल्लाह ताला ने इन पर ऐसा अजाब भेजा जो इनके वहमो गुमान में भी न था, और इनको अल्लाह ताला ने बाद में आने वालों के लिए जो साहिब अकल और बसीरत रखते हैं इनके लिए इबरत का निशान बना दिया। इस वजह से अल्लाह ताला ने बहुत मकामात पर अपनी किताब मुबीन में फरमाया है। और इस तरह जब हमने लूत को पैगंबर बना कर भेजा तो उस वक़्त उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम ऐसी बेहयाई का काम क्यों करते हो कि तुमसे पहले जहां वालों में से किसी ने भी इस तरह का काम नहीं किया, यानी ख्वाहिश नफसानी पूरा करने के लिए औरतों को छोड़कर लोंडों पर गिरते हो। हकीकत ये है कि तुम लोग हद से गुजर जाने वाले हो। अज़ीज़ाने दोस्तों, अब सवाल पैदा होता है कि ये लोग इस गुनाह के अंदर कैसे मुब्तला हुए और किस चीज ने इस गुनाह पर इन लोगों को उकसाया। इसके बारे में रिवायात में आता है जिस शहर में ये कौम रहती थी इस शहर को सदूम कहते हैं। ये शहर सदूम एक खुशहाल इलाका था जहाँ अल्लाह ताला का खास फजल व करम था। यहाँ सरसब्ज़ व शादाब बाग और लहलहाते खेत थे। इस इलाकों में फलों और अनाज की बेशुमार पैदावार होती थी। शहर सदूम का ये इलाका हर लिहाज से खुशहाल था। यही वजह है कि करीबी इलाकों के लोग अपने लिए अशियाए जरूरियात लेने शहर सदूम आया करते थे। लेकिन शहर सदूम में रहने वालों लोगों को ये बात बिल्कुल हजम ना हुई। इनका ये ख्याल था कि शहर सदूम में पैदा होने वाला अनाज और फल सिर्फ इन्हीं का हक है। इसलिए कौम लूत आस पास के इलाकों से आने वाले लोगों से बहुत तंग थे। एक दिन कौम लूत के कुछ लोग इस बात पर झगड़ रहे थे कि शैतान एक बुजुर्ग बूढ़े की शक्ल में इनकी महफिल में आया और इन लोगों से कहने लगा, अगर तुम लोग इन मुसाफिरों से अपनी जान छुड़वाना चाहते हो तो जो मैं कहता हूँ वही करना पड़ेगा। चनाचा शैतान की ये बात सुनकर लोग शैतान से पूछने लगे कि वो कौन सा काम है जिसके करने की वजह से हमें इन मुसाफिरों से छुटकारा हासिल होगा। शैतान ने कहा कि मैं तुम्हें कल बताऊंगा। चनाचा दूसरे दिन शैतान एक खूबसूरत नौजवान की शक्ल में इन लोगों के पास आया और शहर सदूम के लोगों को अपनी तरफ माइल करने लगा। यहाँ तक कि शहर सदूम के लोग इस लड़के की तरफ माइल हो गए और इस खूबसूरत लड़के के साथ बुरा काम कर बैठे। इस बदकारी के बाद शैतान ने इन लोगों से कहा कि अगर तुम लोग आने जाने वाले मुसाफिरों से अपनी जान छुड़वाना चाहते हो तो तुम लोग हर आने वाले मुसाफिर के साथ ये बदफेली किया करो, और तुम हर लाने वाले मुसाफिर के साथ जब ये बदफेली करोगे तो कोई भी मुसाफिर तुम्हारे इलाके में दाखिल ना होगा।
اس طرح شیطان نے سب سے پہلے ان سے بدفعلی کروائی اور اس گناہ کا اس قوم کو ایسا چسکا لگا کہ وہ اس گناہ کے عادی بن گئے اور نوبت یہاں تک آ پہنچی کہ وہ عورتوں کو چھوڑ کر لڑکوں سے اپنی نفسانی خواہش پوری کرنے لگے۔ یہ گناہ شہر سدوم میں اس قدر عام ہو گیا کہ ہر گھر میں یہ گناہ ہونے لگا، کوئی بھی محفل اس گناہ سے خالی نہ ہوتی۔ ادھر جب حضرت لوط علیہ السلام کو اپنی قوم کے اس کام کا پتہ چلا تو حضرت لوط علیہ السلام بہت غمگین ہوئے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ کے عذاب سے ڈرایا اور اس گناہ سے منع فرمایا۔ یہ قوم گناہ میں اس قدر بڑھ گئی کہ حد سے گزر گئی۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو کئی مرتبہ سمجھایا۔ جب حضرت لوط علیہ السلام اپنی قوم کو اس گناہ سے منع کرتے تو حضرت لوط علیہ السلام کو برا بھلا کہتے اور نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ حضرت لوط علیہ السلام کو شہر سے نکالنے کی دھمکیاں دینے لگے۔ اس طرح جب یہ قوم حد سے بڑھ گئی اور حضرت لوط علیہ السلام کو دھمکانے لگی اور ساتھ ہی حضرت لوط علیہ السلام کو کہنے لگی کہ اگر تم اللہ کے سچے نبی ہو تو ہم پر کوئی عذاب لے آؤ جس عذاب سے تم ہم کو ڈراتے ہو، اس طرح بدبخت قوم نے خود ہی اللہ تعالیٰ کے دردناک عذاب کو طلب کیا۔ جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم بدفعلی کی وجہ سے قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دردناک عذاب آ گیا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام چند فرشتوں کے ہمراہ خوبصورت نوجوان لڑکوں کی صورت میں مہمان بن کر حضرت لوط علیہ السلام کے گھر آئے۔ ادھر جب حضرت لوط علیہ السلام نے خوبصورت مہمانوں کو دیکھا تو حضرت لوط علیہ السلام بہت فکر مند ہوئے، کیونکہ ان کی قوم اس فعل میں پہلے ہی بہت سرکشی کر چکی تھی، لہٰذا وہ ان خوبصورت مہمانوں کو دیکھ کر مزید فکر مند ہو گئے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی جو حقیقت میں منافقہ تھی، جب اس نے ان مہمانوں کو دیکھا تو چپکے سے شہر سدوم کے لوگوں کے پاس چلی گئی اور ان خوبصورت مہمانوں کی آمد کی خبر دی اور کہنے لگی ہمارے گھر خوبصورت لڑکے آئے ہوئے ہیں، اور شہر سدوم کے لوگوں کو اس بدفعلی کی طرف دعوت دینے لگی۔ چنانچہ جب شہر کے لوگوں کو اس بات کا پتہ چلا تو تمام لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا محاصرہ کر لیا اور یہ لوگ مہمانوں کے ساتھ بدفعلی کرنے کی نیت سے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کی دیواروں پر چڑھنے لگے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام نے جب یہ منظر دیکھا تو اپنے مہمانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کے بدفعلوں کو سمجھایا، لیکن ان بد کردار لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی کوئی بات نہ مانی اور وہ انتہائی بے شرمی سے حضرت لوط علیہ السلام سے مطالبہ کرنے لگے کہ ان مہمانوں کو ہمارے حوالے کر دو تاکہ ہم ان کے ساتھ اپنی خواہشات پوری کر سکیں۔ ان لوگوں کی یہ بات سن کر حضرت لوط علیہ السلام نہایت رنجیدہ ہوئے۔ یہ تمام تر معاملات خوبصورت نوجوان بھی دیکھ رہے تھے جو حقیقت میں اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے تھے جو اللہ تعالیٰ کا عذاب لے کر نازل ہوئے تھے۔ چنانچہ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام سے فرمایا یا نبی اللہ، آپ غمگین نہ ہو، ہم اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں اور ان بدکاروں پر اللہ کا دردناک عذاب لے کر نازل ہوئے ہیں۔ اس وقت رات کا وقت تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام سے فرمایا آپ مومنین اور اپنے اہل و عیال کو صبح ہونے سے پہلے لے کر اس بستی سے نکل جائیں اور خبردار کوئی بھی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، ورنہ جو شخص پیچھے مڑ کر دیکھے گا وہ بھی اس دردناک عذاب میں مبتلا ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام مومنین اور اپنے گھر والوں کو لے کر اس بستی سے روانہ ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام اس شہر کی 5 بستیوں کو اپنے پروں پر لے کر آسمان کی طرف بلند ہوئے اور کچھ اوپر جا کر ان بستیوں کو زمین پر الٹ دیا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس بدبخت قوم پر پتھروں اور آگ کی بارش برسا دی اور اس طرح اللہ کے دردناک عذاب کے اندر قوم لوط کے لاشوں کے پرچے اڑ گئے اور اللہ کے دردناک عذاب نے شہر سدوم کو تباہ کر دیا۔ اس دوران جب اللہ کا دردناک عذاب نازل ہو رہا تھا، حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی جو حقیقت میں منافقہ تھی اور قوم لوط کے بدکار لوگوں سے محبت کرنے والی تھی، اس نے اچانک پیچھے مڑ کر دیکھا، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے اس دردناک عذاب میں مبتلا ہو گئی اور وہ ایک پتھر کے مجسمے میں تبدیل ہو گئی۔ پیارے دوستو، دنیا میں اس طرح ہم جس پرستی کا آغاز ہوا اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے دنیا کی بدترین قوم کو دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا اور ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا اور شہر سدوم کے لوگوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تمام برائیوں سے بچائے جن برائیوں کی وجہ سے پہلی قومیں ہلاک ہوئیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم پر اپنی رحمت نازل فرما کر ہمیں اپنے اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرما بردار بنائے۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ ہماری نئی ویڈیو آنے تک اپنا، اپنے دوستوں اور گرد و نواح کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔